बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे ही मदद मांगते हैं। मैं हूँ कासिम खान सूरी। इमरान खान साहब को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए 1094 दिन हो चुके हैं और बुशरा बीबी को आसिम मुनीर की जेल में झूठे बेगुनाह मुकदमात में कैद हुए आज 830 दिन हो गए हैं। तकरीबन 9 माह से इमरान खान साहब को कैद तन्हाई में रखा हुआ है। ना उनकी फैमिली से मिलने दिया जाता है, ना उनके बच्चों को पाकिस्तान आने की इजाज़त है, ना फ़ोन पे बात कराई जा रही है और ना ही उनको निजी डॉक्टरों से मिलने दिया जाता है, ना उनके वकला से मिलने दिया जाता है। उनकी आँख की बिनाई 85% ज़ाया हो चुकी है और जो मुतालबा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान की फैमिली का कि इमरान खान को शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में एडमिट किया जाए और उनके जो है वो टेस्ट हों और पता चल सके कि किस वजह से इमरान खान साहब की आँख की बिनाई ज़ाया हुई है। इसी तरह बुशरा बीबी की भी आँख की बिनाई मुतासिर, 2 दफ़ा सर्जरी हो चुकी है। तो ये जो रात के अंधेरे में इमरान खान साहब को, बुशरा बीबी को पिम्स अस्पताल ले जाना और उसके बाद इंजेक्शन लगवा के वापस ले आना, अस्पताल में एडमिट ना करना, तो ये वो चीज़ें हैं जो आज सवालिया निशान बन चुकी हैं। और आसिम मुनीर कि ये जो रजीम, ये जो फॉर्म 47 से बनी हुई जो कठपुतली हुकूमत, ये क्या करना चाह रही है और क्यों इतनी खौफज़दा है इमरान खान साहब से, ये हम सबको पता चल गया है कि आज जो है ये निज़ाम नहीं चल रहा और निज़ाम जो है वो दिन ब दिन कमज़ोर होता जा रहा है। अब इमरान खान साहब को 5 अगस्त को 3 साल पूरे होने को आ रहे हैं कि वो जेल में झूठे मुकदमात में, हम सबको पता है कि उन्होंने कुछ इस तरह का नहीं किया जिसकी वजह से वो जेल में होते। सिर्फ और सिर्फ अना परस्ती और जो आर्मी इस्टेब्लिशमेंट है वो चाहती है कि इमरान खान टूट जाए, हमारे आगे हार मान ले, आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ बन जाए, बिखर जाए और वो समझ जाए कि पाकिस्तान जो है वो सिर्फ आर्मी इस्टेब्लिशमेंट ही चला सकती है। इमरान खान डट गए हैं, इस निज़ाम को उन्होंने चैलेंज किया हुआ है। वो कहते हैं कि अवाम की वोटों की ताकत से जो हुकूमत बनेगी वही पाकिस्तान चलाने की अहल है और पाकिस्तान उसके हवाले करना चाहिए। इदारों को आज़ाद रखना चाहिए, अदलिया को खसूसी तौर पर मुदाखलत नहीं होनी चाहिए आर्मी इस्टेब्लिशमेंट की, और जो मैंडेट है अवाम जिसको देती है उसको हुकूमत दे देनी चाहिए। लेकिन पाकिस्तान की आर्मी इस्टेब्लिशमेंट 78 सालों से जो खेल खेलती आ रही है और जो जिस तरीके से जो है वो कई दफ़ा मार्शल लॉ लग चुका है और अब आप देख लें एक हाइब्रिड निज़ाम है और अब इस निज़ाम की भी तब्दीली की बातें हो रही हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा में और खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला ने 5 अगस्त को जलसे का ऐलान किया हुआ है और जिस तरह स्ट्रीट मूवमेंट कर रही हैं इमरान खान की बहन अलीमा खान और मुख्तलिफ अज़ला के अंदर जो है वो हज़ारों लोग जो है उनके इस्तकबाल के लिए निकल रहे हैं और वो जो बात ये कह रहे थे और लोगों के दिलों में बिठा रहे थे कि शायद तहरीक इंसाफ की अवामी हमायत ख़त्म होगी, अवाम नहीं निकल रही इमरान खान के लिए, तो ये तो आसिम मुनीर रजीम और इसके हवारियों की बात जो है वो बिल्कुल हवा में उड़ गई। और आपने देखा कि किस तरह जो है वो कोहाट के अंदर, करक के अंदर कल अलीमा खानम गई हुई थी और आज टांग के अंदर जिस तरह टांग के लोगों ने इस्तकबाल किया अलीमा खान का और हज़ारों की तादाद में लोग निकल के आए, तो ये आंखें खोलने के लिए बहुत है कि अवाम इमरान खान के साथ खड़ी है। तुम तो जालिम हो, जुल्म करते हो, गोलियां मार देते हो और लोगों की इज़्ज़तों पे हाथ डाल देते हो। तो इस वजह से जो है वो लोग अपनी इज़्ज़तों की वजह से खामोश रह जाते हैं। लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि इमरान खान से प्यार करना छोड़ दिया या लोग इमरान खान की इज़्ज़त नहीं कर रहे। तो पूरा पाकिस्तान इंतज़ार कर रहा है कि कब इमरान खान आएगा मसीहा बन के और हमारे मसाइल जो दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं उनको कम करने के लिए कोशिशों का आगाज़ करेगा। और पाकिस्तान जो आज एक डूबता हुआ जहाज़ बना दिया है आसिम मुनीर ने अपनी नाअहलियों की वजह से और ना तजर्बेकारी और इस तरह के लोगों को ला के मुसल्लत कर दिया जो पहले से चोर थे, लुटेरे थे। और आज तो ये बातें सरेआम शुरू हो चुकी हैं। मोहसिन नकवी ने जो कहा कि ये निज़ामी नाकारा है और आप इस निज़ाम के ज़रिए जो है कोई बेहतरी नहीं ला सकते। तो मैं आपको एक छोटा सा क्लिप इमरान खान साहब का दिखाता हूँ। कोई भी दुनिया का निज़ाम ले आए,
اس کے اوپر شریف اور زرداری بٹھا دے، وہ سارے نظام کرپٹ ہو جائیں گے. آج آپ انگلینڈ کے اندر وہ نواز شریف جو اس کو کسی طرح پرائم منسٹر بنا دے انگلینڈ کا، میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ 10 سال میں وہ مقروض ہو جائے گا ملک، اور وہ پاکستان سے کہے گا کہ میں قرضے دوں. تو عمران خان صاحب کیا کہہ رہے ہیں کہ دنیا کا کوئی بھی نظام لے آئیں، اگر اس کے اوپر جو ہے وہ شریف اور زرداری بٹھا دیں تو سارے نظام کو وہ کرپٹ کر دیں گے، اور اگر آپ انگلینڈ کے اندر نواز شریف کو جو ہے وہ پرائم منسٹر بنا دیں تو 10 سالوں کے اندر جو ہے وہ انگلینڈ بھی جو ہے نا وہ مقروض ہو جائے گا اور پاکستان سے قرضہ مانگنے لگے گا. تو یہی جو ہے وہ اب عاصم منیر نے کیا ہے کہ ان دونوں کو لے آیا ہے، اور آج جو ہے وہ ملک جو ہے وہ مقروض سے مقروض تر ہوتا جا رہا ہے، مہنگائی بڑھتی جا رہی ہے، دہشت گردی پھیلتی جا رہی ہے، اور اب جو ہے وہ نئے نظام کی آنے کی باتیں شروع ہو چکی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ خود ناکام ہوئے، خود جو ہے انہوں نے جس طرح 8 فروری 2024 کا الیکشن چرا کر پاکستان تحریک انصاف جیتی ہوئی تھی، اس کو جو ہے فارم 47 کے ذریعے ہرا کر اور 17 سیٹوں والوں کو لا کر جو تجربہ کیا، شہباز شریف کو پنجاب جو سب سے بڑا صوبہ ہے اس کے اندر جو ہے ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ مریم صفدر کو لا کر بٹھا دیا گیا، ایک نااہل جس نے زندگی میں کچھ نہیں کیا، ایک ضدی خاتون کو لا کر بٹھا دیا گیا جس کے پلے کچھ ہے ہی نہیں. تو یہ ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ کا آپ نے دیکھا کہ اس کے ساتھ اس کی نوکرانیاں گھوم رہی ہوتی ہیں جو اس کی چاپلوسی کر رہی ہیں صرف اور صرف، اور اربوں روپے کے جہاز میں گھوم رہی ہے. غریب کا اس کو کچھ پتہ نہیں ہے، کسان تباہ ہو چکا ہے، اور ہر طرف ننگ پھیلتی جا رہی ہے پاکستان کے اندر. تو ابھی آپ دیکھیں کہ جب سے یہ اب نیا شوشہ چھوڑ رہے ہیں اور ہر چیز کو کہ نیا نظام آئے گا، تو یہ تو ہم شروع دن سے دیکھ رہے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ پاکستان کے اندر نئے نظام کی باتیں جب بھی کوئی ڈکٹیٹر آتا ہے وہ شروع کر دیتا ہے، اور ہر دفعہ جو ہے وہ ناکام ہو جاتا ہے. آپ دیکھ لیں کہ ضیاءالحق کے دور میں جو ہے غیر جماعتی انتخابات کرائے گئے اور ان کو لایا گیا، پھر مجلس شورا بنا دی گئی، بری طریقے سے ناکام ہوا. آج کوئی نام لینے والا نہیں ہے ضیاءالحق کا. اس کے بعد آپ دیکھ لیں کہ پرویز مشرف آیا، بلدیاتی نظام، کونسلر، ناظم، اور اس نے جو ہے وہ اس کی طرف لگا دیا لوگوں کو. تو یہ تمام چیزیں ہم دیکھ چکے ہیں، ریفرینڈم ہم کئی دفعہ اس ملک کے اندر دیکھ چکے ہیں. اب جو ہے وہ نئے صوبے بنانے کی باتیں جی، کہ نئے فیڈریشن یونٹس ہونے چاہیے اور جو ہے وہ انتظامی ڈھانچہ نیچے آنا چاہیے. اور اس سلسلے میں عمران خان صاحب کی ویڈیو اب جو ہے وہ چلائی جا رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ کے کارندے جو ہیں وہ عمران خان صاحب کی ایک پرانی ویڈیو دکھا رہے ہیں، اور یہ عوام کو اب عمران خان کی ویڈیو سے سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان بھی یہی چاہتا تھا تو تم ہماری حمایت کر دو. وہ لوگ بیوقوف نہیں ہیں، لوگ جو ہے وہ گھاس بھوس نہیں کھاتے. انہیں پتہ ہے کہ تم جو ہے وہ اپنی گرتے ہوئے نظام کو بچانے کے لیے یہ ٹوپی ڈرامہ کر رہے ہو. عمران خان تو عوام کے ووٹوں سے کہہ رہا تھا کہ عوامی نمائندے آ کے اسمبلیوں میں یہ فیصلہ کریں اور اس پر بحث کریں، نہ کہ جو ہے وہ ڈنڈے کے زور پر فارم 47 کے چوروں کو، لٹیروں کو، جو ہارے ہوئے لوگ ہیں ان سے تم جس طرح 26ویں ترمیم پاس کراتے ہو، 27ویں ترمیم تم نے پاس کرائی، خود استثنا لے لیا تا حیات، اور عدالتوں کو تم نے جو ہے وہ باندی بنا دیا. تو عوام یہ نہیں چاہتی کہ تم بیٹھ کے جو ہے وہ اپنے اقتدار کو بچانے کے لیے، طول دینے کے لیے عاصم منیر جو ہے وہ یہ شوشہ کرے کہ جی ہم نئے صوبے بنانا چاہتے ہیں. تو عمران خان کی ویڈیو میرے پاکستانیوں یہ چلا رہے ہیں. اب جو ہے یہ